बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक बार फिर हाजिर हूँ एक नई वीडियो के साथ। इंशाअल्लाह इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा कि अपने गुर्दों का रूहानी गुस्ल कैसे किया जाए। गुर्दों की बीमारी ऐसी बीमारी है कि जिसकी वजह से स्वेलिंग, पेन, इन्फेक्शन और भी बहुत सारी वजूहात की वजह से पेट के कॉर्नर पर दर्द हुआ करता है। अक्सर लोग जो है अपने गुर्दे की तकलीफ़ से परेशान रहते हैं। गुर्दे की तकलीफ़ से परेशान जितने भी मेरे रूहानी भाई बहन या जितने भी लोग नाजरीन मुझे देखने वाले हैं, आज उनके लिए एक बेहतरीन और मुजर्रब वज़ाइफ के साथ एक तिब्बी नुस्खा लेकर हाजिर हुआ हूँ, जिसकी मदद से इंशाअल्लाह उनके गुर्दों का हो जाएगा रूहानी गुस्ल, जिससे उनके गुर्दे बिल्कुल हो जाएंगे अच्छे और आप रहेंगे सेहतियाब और तंदुरुस्त। अल्लाह ताला ने जो कुछ भी इल्म दिया है उससे ढूंढ के निकाल के बेहतरीन मुजर्रब अमल आप लोगों को घर तक फराम करने के वास्ते मैं वीडियोस बनाया करता हूं कि बस जितने भी रूहानी भाई बहन मुझे देखने वाले हैं उनका भला हो सके, उनके लिए आसानी हो सके और उनके लिए भलाई वाली वीडियोस उन तक पहुंचती रहें। तो मेरे मिशन में मेरे साथ जुड़े रहें। तमाम ही मर्ज़ों के हवाले से एक के बाद एक इंशाअल्लाह बेहतरीन से बेहतरीन आप तक टोटके, वजीफ़े और मुजर्रब ऐसे अमल जो आप घर बैठे करके सेहतियाब हो सकेंगे। गुर्दों की बीमारी की वजह से ज़्यादातर जो गुर्दों के अंदर इन्फेक्शन हो जाता है लोगों के, जिसकी वजह से वॉशरूम वगैरह में तकलीफ़ हुआ करती है और यूरिन पास करने में तकलीफ़ होती है, यूरिन के अंदर बदबू पैदा हो जाती है और भी बहुत सारे मसाइल जो है क्रिएट होते हैं गुर्दे की बीमारी की वजह से। लेकिन जो शख्स सही हो या बीमार हो चुका हो गुर्दों की बीमारी की वजह से, या उसके गुर्दों में अक्सर पेन रहता हो, चाहे उसके डायलिसिस चलते हों या गुर्दों से रिलेटेड जिसको भी जो मसला भी हो, अगर वो भी अमल सदकते दिल के साथ करेगा इंशाअल्लाह उसको इससे बहुत ही फ़ायदा होगा। क्योंकि कोई भी बीमारी ऐसी नहीं उतरती जिसका अल्लाह ताला ने इलाज इस दुनिया पर नहीं भेजा हो। नबी व आखिर ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि एक काला दाना है जिसके अंदर अल्लाह ताला ने मौत के सिवा हर बीमारी का इलाज रखा है। हमारे हुजूर आखिरुज़्ज़मा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस चीज़ की बशारत दे दें या निशानदही कर दें उसमें यकीनन शिफा भी होती है और वो जो भी फरमाते हैं हक फरमाते हैं। हर बीमारी का इलाज है, बस हमें अल्लाह ताला से सच्चे दिल के साथ अपनी शिफा तलब करनी है और चीज़ों को वसीला बनाना है। इंशाअल्लाह कामयाबी और शिफा हमारे कदमों तक आएगी। सिर्फ हमने अल्लाह ताला से अपना राब्ता मजबूत रखना है। जो शख्स भी अभी गुर्दों की बीमारी में मुब्तला है, जिस परेशानी में भी मुब्तला है, गुर्दों के हवाले से कोई भी पेन होता है या गुर्दों में बार बार पानी बढ़ जाता है, गुर्दों में तकलीफ़ रहती है, रोज़ाना बस ये अमल शुरू कर दें, इंशाअल्लाह उसको ऐसी ज़बरदस्त तमन्नाई हासिल होगी कि उसके गुर्दों का हो जाएगा रूहानी गुस्ल और साथ साथ रूहानी इलाज भी, क्योंकि हम करने वाले हैं तिब्बी टोटके के साथ साथ रूहानी इलाज। और अगर आप चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नए आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप लोगों तक पहुंचती रहें। तो बगैर वक्त ज़ाया करे इलाज पर आता हूं। करना क्या है रूहानी गुस्ल के लिए? सबसे पहले तो नियत कर लें कि अल्लाह ताला जो कोई भी बीमारी गुर्दों के हवाले से हमें तंग कर रही है उसके लिए हम ये इलाज शुरू करते हैं 40 दिन का अमल। इसके ज़रिए या अल्लाह जो कोई भी बीमारी है वो तू दूर अता फरमाने वाला है, वसीला हम इसको बनाते हैं, तू हमें इससे शिफा अता फरमा। बेशक कि तेरा नाम पाक है, हिकमत वाला है, बुजुर्गी वाला है, तू ही समीउन अलीम है, तू ही सुनने वाला है और जानने वाला है। नियत करने के बाद आप बस ये अमल शुरू कर दें और 40 दिन तक लगातार ये अमल करते रहें। इंशाअल्लाह शिफा आपके दरवाजे पे खुद आएगी चल के और आपको यकीनी तौर पर शिफा हासिल हो जाएगी। बशर्त है कि आप नियत के अंदर सच्चे हों। सवर जाता है वो शख्स जिसकी किस्मत ख़राब होती है, नहीं सबर पाता वो शख्स जिसकी नीयत ख़राब होती है। जिसकी नीयत साफ़ होती है उसी के लिए मंजिलें आसान होती हैं। तो आपने रूहानी गुस्ल करना कैसे है? आपने रूहानी गुस्ल के लिए सबसे पहले मिट्टी का एक बर्तन ले लेना है, चाहे वो प्याला हो या है वो मिट्टी का गिलास हो, कहीं से भी आपको वो मिल सकता है। मिट्टी का गिलास या मिट्टी का कटोरा ले लें, उसमें आपने एक गिलास या एक कटोरा पानी भरने के बाद आपने उसमें डालना है 1 चम्मच पूरा भर कर कलौंजी और 1 चम्मच पूरा भरकर मेथी दाना। कलौंजी और मेथी दाना ये दोनों के दोनों ऐसे बेनिफिट्स रखते हैं अपने अंदर और ऐसी तासीरें रखते हैं और ऐसी ताकत रखते हैं अपने अंदर, और जिसके एवज़ नामुमकिन चीज़ को भी मुमकिन किया जा सकता है। बस आपकी नीयत सच्ची हो और अल्लाह ताला पे ईमान हो कि बेशक कि अल्लाह शिफा अता फरमा देगा। और ये इनके बेनिफिट जब आपको पता लग जाएंगे तो इंशाअल्लाह आप इसको कभी भी नहीं छोड़ने वाले।
میتھی دانہ اور کلونجی کے اندر اللہ تعالیٰ نے اتنی توانائی اور تاثیر رکھی ہے جس کی انتہا نہیں ہے۔ تو بس آپ نے 1 چمچ بھر کے میتھی دانہ اور کلونجی کا اس پانی کے گلاس میں ڈال دینا ہے، اور ایک سادے پیپر کے اوپر پھر آپ نے اس پہ لکھنا ہے 7 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انک پین سے لکھیں یا زعفرانی پین سے لکھیں، جس طریقے سے بھی آپ کو میسر ہو اس سے لکھ کر ایک سادے کاغذ کے اوپر اس کے ساتھ اس پانی کے اندر ڈبو دیں، اور میتھی دانہ اور کلونجی کا 1 چمچ بھی اس پانی میں ڈال دیں، پھر اس کو ڈھک کے رکھ دیجئے۔ صبح اٹھ کے نہار منہ اس پانی کو چھان کر استعمال کرنا ہے، اور جو کاغذ کا ٹکڑا ہوگا اس کو گھاس یا کیاری وغیرہ میں دبا دینا ہے تاکہ اس کی کوئی بھی بے حرمتی یا بے ادبی نہ ہو، اور ساتھ میں وہ پانی استعمال کرنا ہے۔ پانی استعمال کرنے سے قبل آپ نے اپنا روحانی علاج کے لیے وظیفے پڑھ لینے ہیں، وہ وظیفے نوٹ کر لیجئے، میں بتانے لگا ہوں۔ سب سے پہلے آپ نے پڑھنا ہے 3 مرتبہ درود ابراہیم، اس کے بعد آپ نے پڑھنا ہے 3 مرتبہ سورہ فاتحہ، پھر آپ نے پڑھنی ہے 3 مرتبہ سورہ اخلاص، پھر سورہ فلق، اور پھر سورہ ناس۔ یہ 3 مرتبہ پڑھنے کے بعد آپ نے آخری کے اندر 3 مرتبہ یہ آیت پڑھنی ہے، وَجَعَلْنَا مِن بَيْنِ أَيْدِيهِمْ سَدًّا وَمِن خَلْفِهِمْ سَدًّا فَأَغْشَيْنَاهُمْ فَهُمْ لَا يُبْصِرُونَ۔ پھر آخری میں دوبارہ آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیم پڑھ لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے اس پیالے پہ دم کر لینا ہے پانی کے، اور اس تمام پڑھائی کو دم کرنے کے بعد قبلہ رخ ہو کر آپ نے شفا کی نیت کرنی ہے، اور 3 سانسوں میں سنت کے مطابق بیٹھ کر اس پانی کو پینا ہے۔ ہر سانس میں ہر گھونٹ کے ساتھ آپ نے شفا کو محسوس کرنا ہے، اور اللہ تعالیٰ پہ بالکل کامل یقین رکھنا ہے کہ اس کے پیٹ میں جاتے ہی جب یہ آپ کے گردوں سے نکلے گا تو آپ کے گردوں کو کر دے گا روحانی غسل، اور 40 دن تک یہ عمل لگاتار کرتے رہنا ہے۔ 41ویں دن کے بعد تو آپ کو اس کے مجرب اور بہترین بینیفٹس دیکھنے کو خود ہی مل جائیں گے۔ گردوں کی کسی قسم کی بھی بیماری ہو، انفیکشن ہو گیا ہو، یا اس میں کوئی بھی سوائلنگ ہو گئی ہو، یا گردوں کے اندر پانی بڑھ جاتا ہو، یا کسی بھی قسم کا گردوں کے اندر مسئلہ ہو گیا ہو، حتیٰ کہ گردے فیلئر کی طرف جانے والے میرے جتنے بھی مریض ہیں مجھے دیکھنے والے، وہ بھی اگر اس پانی کو تھوڑا تھوڑا کر کے بھی استعمال کر کے اگر کوشش کریں گے، اللہ تعالیٰ ہر چیز پہ قدرت رکھتا ہے، وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قدیر کو ماننے والے لوگ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو ضرور شفا عطا فرمائے گا۔ ہمارے گردوں میں جتنی بھی بیماریاں آ جاتی ہیں، سوائلنگ اور بے شمار تر سوائلنگ کے علاوہ انفیکشن اور انٹسٹائن کی بیماری IBS جسے اریٹیبل باؤلز اینڈ سائنڈرومز کہتے ہیں، تمام ہی کی دوا انشاءاللہ اس سے آپ کو مل جائے گی شفا۔ تو میرے علم سے، قول سے، فعل سے جو کچھ بھی ہو سکا میں نے آپ لوگوں تک پہنچانے کی کوشش کری۔ اب آپ لوگوں کا کام ہے ان باتوں کو دوسروں تک پہنچانا، اور اگر آپ میرے بتائے ہوئے وظیفے یا کوئی بھی عمل کرتے ہیں تو اس کے ساتھ ساتھ مجھے اپنا روحانی بھائی ہونے کی نیت کر لیجئے گا، تاکہ میرے روحانی بھائی بہنوں کی خاص دعاؤں میں آپ بھی شامل ہو جائیں۔ اور اگر کسی بھی قسم کا استخارہ معلوم کرنا چاہتے ہوں یا کسی بھی سوال کا جواب حاصل کرنا چاہتے ہوں تو ہمارے روحانی چینل کے آفیشیل واٹس ایپ نمبر پہ جائیے اور اپنا جواب حاصل کر لیجئے۔ میرے ہاتھوں اور ہونٹوں سے خوشبو جاتی ہی نہیں، میں نے اسم محمد کو لکھا بہت اور چوما بہت۔ دعا میں مجھے یاد رکھیے گا، آپ کا روحانی بھائی محمد فائز شیخ مصطفی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔